अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान सलाउद्दीन भट्ट हाज़िर खिदमत। नाजरीन, हम आपको आज बताएंगे कि कल से निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने जो एक बिजली के बिलों में इजाफे पर इजलास बुलाया था, उसका फाइनल राउंड जो है आज होने जा रहा है। उसमें आवाम को रिलीफ मिलने की बड़ी उम्मीद है। ये जो आवाम को रिलीफ मिलने वाली है, इससे सबका हुकूमत या सब PTM के जो लोग हैं या रहनुमा हैं या दीगर सियासी जमातें, वो बहुत परेशान हैं क्योंकि इन्होंने आवाम को रिलीफ दिया। हमने तो आवाम को फंसा दिया था, हमने तो आवाम का बिजली का बिलों का बोझ डाल दिया था। वो बेचारे उठा सकते हैं या नहीं उठा सकते, वो इस बात पे परेशान है। एक वफाकी वज़ीर है ख्वाजा आसफ, उसके साथ ही दीगर रहनुमाओं के भी बयान आ रहे हैं कि जी 300 तक जो है ना आवाम को रिलीफ दिया जाए। अलीम खान ने कहा है कि 200 तक दिया जाए। वो भाई, जब आप पार्लियामेंट में थे उस वक्त आप क्या कर रहे थे? जब आप मुंतखब हो गए पार्लियामेंट में जाते हैं, आप अपने आंखें, कान और ज़बान बंद कर लेते हैं। उस वक्त आवाम को आपको याद ही नहीं आते। आज जिन्होंने ये बिजली के बिलों में इजाफा किया, इसके ज़िम्मेदार PTM हुकूमत है। इन्होंने ये सब कुछ किया है। IMF के साथ जो मुआहदा हुआ है वो इसकी एक कड़ी है। ये जो बिजली के बिलों में इजाफा हुआ है 5 रुपये कुछ, ये उसका एक हिस्सा है जिस पे साबिक़ वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना ने दस्तखत की है। वो वज़ीर ख़जाना जो लंदन से चले थे, तो उनका वहाँ बैठे जहाज़ में ये दावा था, मैं आता ही IMF को देख लूँगा, मैं ये कर दूँगा, मैं गोली चला दूँगा, मैं उनको मार दूँगा, वो मेरे मतहत हैं, वो ये करेंगे वो करेंगे। जब यहाँ आए तो IMF ने भी फिर उन्हें ऐसी झंडी दिखाई कि वो अपना सा लेके रह गए। उन्होंने फिर कुछ नहीं किया, अपने मामला समेटे, अपनी 4 साल की तनख्वाहें 64 करोड़ लिए और दीगर काम किए, तो फिर वो निकल गए। अब वो लंदन में बैठे और वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब हैं, वो भी लंदन बैठे हुए हैं और अवाम की बेबसी का और अवाम की परेशानी का और अवाम की मुश्किलात का तमाशा देख रहे हैं। यार, बात ये थी, ये काम हुआ था तो आपको पाकिस्तान रहना चाहिए था। आप मियाँ नवाज शरीफ को ले लंदन चले गए। भाई, वो जब आएंगे जब नहीं आएंगे वो तो बात का मामला है। इस वक्त अवाम की परेशानी का कौन मुदावा करेगा? निगरान वज़ीर आज़म तो करने जा रहे हैं, उन्होंने तो फैसला किया हम आवाम को रिलीफ देंगे। तो अगर आवाम को रिलीफ मिल जाता है तो आप ये बातें छोड़ें। कोई सड़कों पे जो आपको बताएं कि PTM में कुछ ऐसी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी ने भी अपने कारकुनों से कहा है कि जी वो भी एहतजाज में हिस्सा लें, वो सड़कों पे निकले, वो टायर जलाएं, वो बिजली के बिल जलाएं। KPK में JUI ये काम कर रही है। वो पार्लियामेंट में हम मौजूद थे, क्यों अवाम को धोखा दे रहे हो? खुदा के लिए क्यों लोगों को अंधा कर रहे हो? वो खुदा का खौफ करो, खुदा से डरो। आप पार्लियामेंट में मौजूद थे, आपकी मौजूदगी में ये मुआहदा हुआ है। उस वक्त तो आप बड़े दावे कर रहे थे कि जी ये शुक्र है IMF से मुआहदा हो गया है, तो अब पाकिस्तान जो है बच गया है, डिफ़ॉल्ट होने से बच गया है। भाई, अब वो डिफ़ॉल्ट होने से पाकिस्तान बच गया तो अवाम तो डिफ़ॉल्ट हो गए। कौन जिम्मेदार है इसका? कौन इसका मुदावा करेगा? निगरान हुकूमत का बड़ा अच्छा फैसला है। अगर वज़ीर आज़म ने और उनकी काबीना ने फैसला किया हम आवाम को रिलीफ देंगे, तो उन्हें ज़रूर रिलीफ देना चाहिए। अब इन्हें यह भी फिक्र है, ये जो सियासी जमातें हैं, कि अगर इन्होंने रिलीफ दे दिया तो फिर ये 5 साल के लिए पक्के हो जाएंगे। भाई, हमारी आवाम की तरफ से ये 5 साल हो 10 साल बैठे रहें, हमें कोई लेना देना नहीं है। बादशाह सलामत को भी ये देखना चाहिए कि आवाम को कौन रिलीफ दे रहा है, उनसे साथ खड़े हों, इनके साथ खड़े मत हों। ये लोग जो हैं ये आवाम के साथ मुखलिस नहीं है, इनका कोई आवाम से लेना देना नहीं है। मैंने पहले बात कही कि ये पार्लियामेंट में आते हैं अपने मफादात के लिए, अपने मफादात हासिल करने के लिए, अपने मुकदमात ख़त्म करने के लिए, अपने मुखालफिन को मुकदमात में फंसाने के लिए। तो वही इन्होंने किया, जो पिछड़ों ने किया वो भी ये इन्होंने किया। अगर साबका हुकूमत ने जो PTI की उन्होंने वहाँ पे बिजली का बोर्ड डाला, तो आपने क्या किया? आपने उससे दुगना तिगना डाल दिया। उस वक्त इतने प्रोटेस्ट नहीं हुए थे, एहतजाज इतने नहीं हुए थे, सड़कों पे लोग नहीं आए थे, बिजली के बिल नहीं जा रहे थे, सड़कें ब्लॉक नहीं थी। तो आज ये क्यों है? आज एक जो बिजली का यूनिट है 101 रुपये में कमर्शियल पड़ रहा है, और घरों को जो बिजली के बिल है वो 65 रुपये यूनिट पड़ रहे हैं। तो गरीब आदमी कहाँ जाए? तनख्वाहें कितनी है, बिजली के बिलों में इजाफा देखें कितने, डबल खर्चा हो गया। तो घरों में तो ये लड़ाई झगड़े होंगे, घरों में लोग एक दूसरे दस्तों के वहाँ होंगे। बड़ा भाई छोटे के से झगड़ेगा, वो बाप से झगड़ेगा, आपने ज़्यादा किया, ये किया, वो किया। इसी तरह मैं आपको ये बात बताऊं कि आवाम को रिलीफ मिलने वाला है। कल जो फैसला इमरान खान की ज़मानत के हवाले से
جو سزا کے حوالے سے کیس چل رہا تھا اس کی اس بات ہوئی ہے، اس میں بھی کل عمران خان کو ریلیف ملنے والا ہے، لیکن ساتھ اس کی گرفتاری بھی کے احکامات جو ہیں وہ بھی چل نکلے ہیں، وہ بھی معاملات جو ہے نا کل وہ ادھر سے ضمانت میں لگی، دوسرے کیس میں ان کو پکڑ لیا جائے گا۔ اسی طرح میں آپ کو بتاؤں کہ رانی پور میں ایک بڑا خوفناک واقعہ ہوا ہے، ایک پیر صاحب ہیں ان کی حویلی میں جو معصوم فاطمہ ہے اس کو درندگی کا نشانہ بنانے کے بعد اس کو قتل کر دیا گیا۔ اب وہاں کے جو پیر ہیں وہ بڑے باثر ہیں، وہاں کے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، اس کے والدین جو لڑکی کے ورثہ ہیں ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے کہ جی کوئی خانہ شاہ ہے ملزمہ اس کا نام نہ لیا جائے، اسد شاہ کا نام نہ لیا جائے۔ اور یہی نہیں، میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں، کچے کو ڈاکو ہیں انہوں نے وہاں کے لوگوں کو پیغام بھجوایا ہے کہ آپ نے اگر پیروں کے خلاف یہ جو احتجاج کر رہے ہیں بند نہ کیا تو ہم کو یہ کر دیں گے۔ اور بھائی رانی پور کی پولیس کہاں ہے، ڈی پی او کہاں ہے، وہاں ایس پی کہاں ہے؟ کیا یہ بیٹھے ہوئے کیا کر رہے ہیں بند کمروں میں، ایسی کمروں میں صرف بڑوں کی آشیرواد کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، بڑوں کی پشت پناہی کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، غریب آدمی کہاں جائے گا؟ بھائی یہ ہے میرے بھائی، یہ چیزیں دیکھنی ہوں گی، ایسا نہ ہو کہ یہ ملک پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ جو احتجاج ہے یہ کسی حد تک آگے جا سکتے ہیں، کوئی جانے والے نہیں ہیں۔ لوگ اپنے جو مطالبات ہیں آپ کے بغیر حل کرنا چاہتے ہیں۔ ایک جی ٹی اے کی رکن قومی اسمبلی ہے سارا بانو، انہوں نے بھی آج کہا، انہوں نے کہا یہ جو کھچڑی پکائی ہے نا یہ پی ٹی ایم نے پکائی ہے، یہ آئی ایم ایف کے ساتھ کھچڑی مل کے پکائی ہے، اب یہ اس کا ملبہ موجودہ نگران حکومت پہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ یہ کسی قیمت پہ ایسا نہیں ہوگا۔ لوگوں کی آنکھیں کھلی ہیں، لوگوں کی زبانیں کھلی ہیں، لوگوں کے کان کھلے ہیں، انہیں پتہ چل چکا ہے کہ آپ یہ جو حکمران لندن میں بیٹھے ہیں یا جو پیپلز پارٹی ہے یا دیگر جو ہیں، یہ جو جے یو آئی ہے فلاں ڈمکا ہیں، انہوں نے دیکھا ہے ضمنی الیکشن ہوئے ہیں وہاں ان کا کیا حال ہوا ہے، آزاد ہو گئے ہیں اور پی ٹی آئی کی بھی سیٹیں لے گئی ہیں، ان کو کیا مل رہا ہے، کسی کو 2 کسی کو 4۔ تو یہ دیکھنا ہوگا کہ عوام جو ہیں اس وقت کہاں جا رہے ہیں۔ میرے بھائی شاہد حقان آبادی سابق وزیر اعظم نے کہا ہے کہ یہ جو سابقہ حکومت تھی بدترین تھی، وہ حکومت کے حامی ہیں، وہ نون لیگ کے رہنما ہیں، ان کی یہ بات کرنا بڑی اہم ہے۔ میرے ناظرین میں آپ کو بات بتاؤں اپنی آنکھیں، اور میں ایک اور آپ کو بات بتاتا چلوں کہ دانش سکول جو میاں شہباز شریف نے ہم نے دور حکومت میں شروع کیے تھے، 10-12 سال اس کو گزر چکے ہیں اور اب تک اس پہ تقریباً 36 ارب روپے جو ہے نا وہ خرچ ہو چکے ہیں۔ وہاں جو یتیم ہیں، بچیاں بچے، ان کو تعلیم دے جا رہی ہے۔ ہمیں خوشی ہے کہ میاں شہباز شریف نے یہ جو دانش سکول بنایا تھے، لیکن ان کی آؤٹ پٹ کیا ہے، ان کا رزلٹ کیا ہے؟ پچھلے دنوں میں یہ جو دانش سکول کی اتھارٹی ہے، یہ سینٹر آف ایکسیلنسی کے نام سے اتھارٹی بنائی گئی ہے، وہ سینٹر ماڈل سکول میں قبضہ کرنے کے حوالے سے ہے۔ انہوں نے وہاں آگے پروٹیسٹ قبضہ کرنے کی کوشش کی، وہاں کے بچوں، وہاں کے والدین نے جو وکلا تھے، وہاں آپ کو یاد ہوگا کہ نگران وزیر اعظم جو تھے سابقہ مراج خالد پڑے ہوئے ہیں، وہاں ججز پڑے ہوئے ہیں، وہاں جرنیل پڑے ہوئے ہیں، وہاں بیوروکریسی کے لوگ پڑے ہوئے ہیں۔ یہ لوگ جو ہیں انہوں نے پھر جب انہوں نے پروٹیسٹ کیا تو یہ جو تھے عدالت میں چلے، عدالت نے ان کو اسٹے دیا۔ میں وہاں کے لوگوں، وہاں کے طلبہ، ان کے والدین کو، ان کے لواحقین کو اور عدالت سے حکم امتناعی حاصل کرنے والوں سے یہ کہوں گا کہ اپنی اکھاں کھول کے رکھنا، ساڑھے تے نہ رہنا۔ کل تک کے لیے صلاح الدین بٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔